अस्सलाम वालेकुम। क्रिप्टो मार्केट अक्टूबर के महीने से लेके अभी तक तकरीबन 1000 अरब डॉलर लूज़ कर चुकी है। अगर आप क्रिप्टो मार्केट का टोटल कैप उसके चार्ट का जायज़ा ले तो अक्टूबर 6 को क्रिप्टो मार्केट ने अपना ऑल टाइम हाई बनाया था टोटल मार्केट कैप ने, जो कि 4.27 ट्रिलियन था। अभी जो करंट वीक चल रहा है उसमें क्रिप्टो मार्केट का जो लोएस्ट टोटल मार्केट कैप है वो 2.22 ट्रिलियन है, यानी 1000 अरब डॉलर से ज़्यादा क्रिप्टो मार्केट लूज़ कर चुका है इन्हीं 4-5 हफ्तों के अंदर। क्या टेक्निकल जितने इंडिकेटर्स हैं वो तो आपको बता रहे हैं कि हम बेयर मार्केट में एंटर हो चुके हैं, जबकि फंडामेंटल्स मुसलसल स्ट्रॉन्ग हो रहे हैं। मार्केट में जो साउंड है 4 ईयर साइकिल की, फिर वो दोबारा लाउड होती हुई आपको महसूस होगी। लेकिन एक्सपर्ट क्या कहते हैं उसके हवाले से मैं इस वीडियो में आपको गाइड करूंगा। मार्केट के कुछ और फंडामेंटल्स हैं उसके बारे में आपको अपडेट करूंगा। न्यूज़ अपडेट्स हैं जो पिछले चंद दिनों की, वो भी आपके साथ, मेजर न्यूज़ अपडेट्स वो भी आपके साथ शेयर करूंगा। बीटीसी की प्राइस को अगर आप वीकली चार्ट में देखें तो इस वक्त बीटीसी बेयर साइकिल में है या बुल साइकिल में है, उसकी जो फर्स्ट एंट्रेंस है यानी 50 वीक्स की मूविंग एवरेज लाइन उसको ब्रेक करके नीचे ट्रेड हो रहा है। अगर आप हिस्टोरिकली बीटीसी के चार्ट पे जायज़ा लें तो खार यानी कभी कभी बीटीसी अपनी इस 50 वीक की मूविंग एवरेज लाइन को टच और ब्रेकआउट ज़रूर होते रहे, जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं इस साल के अप्रैल के महीने में भी बीटीसी ने 50 वीक की मूविंग एवरेज लाइन को ब्रेक ज़रूर किया, लेकिन उसके बाद वीकली कैंडल जो है उसके ऊपर क्लोज हुई। अगर आप पीछे सारा वीकली कैंडल बीटीसी का जायज़ा ले तो आपको यही मोमेंटम नज़र आएगा। जब कभी भी इस लाइन से मार्केट नीचे गई है तो उसके बाद मार्केट जो है ऑफिशियली बेयर साइकिल में एंटर हो जाती है। अभी फ़िलहाल करंट इस जो 50 वीक की मूविंग एवरेज लाइन है उसको मार्केट ने ब्रेक ज़रूर किया है, लेकिन क्या ये वीकली कैंडल नीचे क्लोज होती है और फिर क्या नीचे ही अगले चंद हफ्ते ट्रेड होना शुरू हो जाती है? ये मार्केट के फंडामेंटल्स किस तरीके से उसको ऑब्ज़र्व करेगी। टेक्निकल इंडिकेटर्स तो कहेंगे कि मार्केट 4 ईयर के जो बेयर साइकिल है उसमें एंटर हो चुकी है, लेकिन फंडामेंटल्स कहाँ जाएंगे वो बहुत मैटर करता है। अगर आप बीटीसी के साथ साथ बीटीसी की डोमिनेंस हैरानकुन तौर पे अगर आप वीकली के चार्ट पे देखें तो पिछले कई हफ्तों से बीटीसी की डोमिनेंस जो है वो आपको इंक्रीज़ होती हुई नज़र आ रही है। क्या हो रहा है मार्केट में? और आल्टकॉइन मार्केट जो है अच्छा खासा स्लैश हो रही है। और अगर हम इथेरियम की बात करें तो इथेरियम जनाब अपनी लोएस्ट प्राइस जो है वो 3000 की सेंटिमेंटल प्राइस को टच करके इस वक्त 3200 की रेंज में ट्रेड हो रहा है। सोलाना भी 154। अब इस सारी सिचुएशन में लेट्स अज्यूम के मार्केट जो है वो बेयर साइकिल में एंटर नहीं हो रही क्योंकि मार्केट के फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग है, तो इस सिचुएशन में आपको करना क्या चाहिए? और इसके साथ साथ अगर आप S&P 500 अमेरिकी स्टॉक भी देखें तो वो भी इस हफ्ते अच्छा खासा क्रैश हुई है। और गोल्ड, जिसकी हम उम्मीद कर रहे थे कि गोल्ड कंसोलिडेशन मूड में जब जाएगा तो क्रिप्टो मार्केट पंप करेगी, वो तो कंसोलिडेशन मूड में जा चुका है। देख रहे हैं पिछले 3 हफ्तों से गोल्ड मुसलसल अपना ऑल टाइम हाई बनाने के बाद नीचे ही जा रहा है, कंसोलिडेट ही कर रहा है। तो यहाँ पे बिटकॉइन और क्रिप्टो मार्केट रिस्पॉन्ड नहीं कर रहा। और क्यों नहीं कर रहा इसकी भी एक वजूहत है, मैं अभी आपके साथ थोड़ी देर में शेयर करता हूँ। लेकिन इस सिचुएशन में आपको क्या करना चाहिए? अगर लेट्स अज्यूम कि आप समझते हैं, मेरी तरह आप बिलीवर है कि क्रिप्टो मार्केट अभी भी कम से कम 12 से 18 माह कोई यानी साल 2 साल अभी भी मार्केट के फंडामेंटल्स ऐसे हैं कि मार्केट क्रैश नहीं हुआ। ये जो आपको करंट पैनिक नज़र आ रहा है मार्केट में, यूँ समझ लें कि इस बुल साइकिल का ये फर्स्ट पुल बैक है, ये फर्स्ट मेजर करेक्शन है, आप इसे जिसे कह सकते हैं। लेकिन इस सिचुएशन में आपको कौन से कॉइन्स बाय करने चाहिए, इसके हवाले से चंद दिन पहले ही मैंने अपने क्रिप्टो 101 चैनल पे एक आल्ट कॉइन के हवाले से एक लिस्ट जारी की है, तो मैं आपको कहूँगा कि वो वीडियो आप लाजमी वॉच करें अगर आपने वॉच नहीं किया है। दूसरा, लिक्विडेशन मैप पे दोबारा अगर आप नज़र डालें तो अगेन सेलर जो है अभी भी इस बेयर सिचुएशन के अंदर भी जो ओपन इंटरेस्ट है सेलर साइड को सपोर्ट कर रहा है। सेलर्स अभी भी 4 बिलियन से ज़्यादा की ट्रेड्स बेट्स ओपन करके बैठे हैं। वो समझते हैं कि बीटीसी की प्राइस मज़ीद नीचे जाएगा। और समटाइम इस तरह की जब सिचुएशन होती है तो मार्केट जो है, जो मार्केट मेकर हैं वो दोबारा पुल बैक करते हैं, तो मुमकिन है आपको माइनर सी रिकवरी नज़र आए अगले चंद दिनों में। अच्छा, आज बड़ा मेजर एक इवेंट है, उसके ऊपर आपकी नज़र होनी चाहिए। मे बी उससे मार्केट मज़ीद आपको वोलाटाइल होती हुई नज़र आए। ट्रंप के जो टैरिफ के हवाले से जो जितने भी इक़दाम हैं उसको सुप्रीम कोर्ट में आज डिस्कस किया जाएगा और एन मुमकिन है सुप्रीम कोर्ट कुछ इस तरह का ऑर्डर जारी कर दे कि ट्रंप का टैरिफ जो है वो
کانسٹیٹیوشنل نہیں ہے، تو اس سے جو ٹریڈرز ہیں جو وہاں پہ امپورٹ وغیرہ کر رہے ہیں، جنہوں نے گورنمنٹ کو اتنا ٹیرف پے کیا ہے، ممکن ہے بلینز آف ڈالر گورنمنٹ کو دوبارہ اپنے امپورٹرز کو واپس کرنا پڑے. تو یہ بھی ایک میجر ڈیولپمنٹ ہے جس کے اوپر آپ کی نظر ہونی چاہیے. دوسرا جی، جیسے کئی پچھلی ویڈیو میں ڈسکس کر چکا ہوں، جو او جی ویلز ہیں وہ دھڑا دھڑ مارکیٹ میں اپنا بی ٹی سی سیل کر رہے ہیں. اس کی 2-3 وجوہات ہیں، جیسے کہ پچھلی ویڈیو میں ہم نے ڈسکس کیا، تو ایک تو پروفٹ ٹیکنگ بھی ایک میٹر کرتا ہے. دوسرا یہ 4 ایئر سائیکل بھی، کیا وہ سمجھتے ہیں کہ واقعی 4 ایئر سائیکل جو ہے ابھی بھی ڈومینیٹ کرتی ہے یہ مینٹالٹی، تو وہ یہ 4 ایئر سائیکل پہ ایگزٹ لے رہے ہیں. اور دوسرا ایک اور چیز بھی ڈسکس کی جا رہی ہے، کیا یہ جو او جیز ہیں، یہ جو جنہوں نے سال ہا سال سے ہولڈ کیا ہے، کیا وہ سمجھتے ہیں کہ واقعی بٹ کوئن کو کوانٹم کمپیوٹنگ کا تھریٹ ہے اور وہ اس سے پہلے ہی مارکیٹ سے ایگزٹ لے رہے ہیں؟ یہ بھی ایک جو ایکسپرٹس ہیں ان کا ایک تھاٹ ہے. تو اگر ایسا ہے تو بٹ کوئن کو اپنے پروٹوکول کو بہت جلد اپ گریڈ کرنا چاہیے، کیونکہ اگلے 2-4 سالوں کے اندر یہ کوانٹم کمپیوٹنگ کا جو تھریٹ ہے کرپٹو مارکیٹ اسپیشلی بٹ کوئن کو تو ہے، اگر بٹ کوئن اپنے پروٹوکول کو اپ گریڈ نہیں کرتا. اس کے علاوہ جو نیکسٹ میجر سپورٹ ہے، جو ہسٹوریکلی ہمیشہ یہ میجر کریکشن میں سپورٹ رہی ہے، وہ تقریباً $99,000 کی پرائس بنتی ہے اس وقت کرنٹ اگر ہم دیکھا جائے. اس کے علاوہ جو انسٹیٹیوشنل کمپنیز ہیں جو بٹ کوئن بائی کر رہی ہیں، ان میں سے ایک کمپنی نے 970 بی ٹی سی جو ہے وہ آف لوڈ کیا ہے. یعنی وہ بھی، اور کیوں کیا ہے؟ کیونکہ وہ ڈیٹ کرائسس کی وجہ سے. تو یہ جتنی کمپنیز ادھار لے لے کے بٹ کوئن اپنی ٹریجریز میں ڈالی ہے، یہ بھی ایک بہت بڑی ٹینشن ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ بائنانس کے حوالے سے اگر آپ ایکسچینجز کی ایکٹیویٹیز کو اس وقت دیکھیں تو بائنانس جناب دھڑا دھڑ اسپاٹ مارکیٹ میں، بائنانس کے انویسٹر، آئی ڈونٹ نو یہ بائنانس ہے یا اس کے ٹریڈرز مارکیٹ میکر ہیں، وہ دھڑا دھڑ آپ کو مارکیٹ میں بی ٹی سی ڈمپ کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. تو مارکیٹ کی یہ ساری سچویشن ہے. اگر ہم فی الحال سچویشن کو دیکھیں، جیسے میں نے آپ کو کہا کہ 99,000 لویسٹ پرائس ہے. اس کے علاوہ جو پولی مارکیٹ ہے اس کے اوپر 78% لوگوں کی بیٹس ہے کہ اس سال کے اینڈ میں بی ٹی سی کی پرائس $1,00,000 سے نیچے. یہ ایسی کون سی انسائڈنگ رپورٹ ہے ان پولی مارکیٹ کے جو بیٹرز ہیں ان کے پاس؟ وہ سمجھتے ہیں کہ کچھ ایکسپرٹس کہتے ہیں کہ بی ٹی سی کی پرائس جو ہے 2 لاکھ سے زیادہ ہوگی، اور یہ ایکسپرٹس جو ہیں وہ بیٹ لگا رہے ہیں نہیں 2 لاکھ نہیں، 1 لاکھ سے نیچے پرائس آپ کو اس سال کے اینڈ میں آپ کو نظر آئے گی. جو یو ایس گورنمنٹ شٹ ڈاؤن ہے، یہ بھی مارکیٹ کے اوپر اپنا ایک اثر چھوڑ رہی ہے. اور یہ جب تک یہ آتھر ہیز اور مارکیٹ کے اور جو بڑے بڑے نام ہیں وہ سمجھتے ہیں کہ جب تک گورنمنٹ جو کہ 1 دسمبر تک جا سکتی ہے، گورنمنٹ شٹ ڈاؤن جو ہے، جب تک یہ نہیں ہوتی مارکیٹ آپ کو اسی طرح چوپی ہی نظر آئے گی، اسی طرح آپ کو مارکیٹ میں پریشر نظر آئے گا. دوسرا، میں آپ کو آلریڈی بتا چکا ہوں کہ پریشان ہونے کی اس میں ضرورت نہیں ہے. بلیک راک، اصل مین جو او جیز کے پینک ہونے یا ریٹیل کے پینک ہونے کی وجہ وہ یہ ہے کہ بلیک راک بھی مسلسل اپنا مارکیٹ میں بی ٹی سی ڈمپ کر رہا ہے، تو یہ بھی ایک پینک کی وجہ ہے. دوسرا جی، کچھ پازیٹیو نیوز بھی اپڈیٹس ہیں. میں نے جتنے بھی ایکسپرٹس کو میں فالو کرتا ہوں، جن کی اپڈیٹس وغیرہ انالیسز وغیرہ میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں، موسٹ آف دیم ابھی بھی سمجھتے ہیں کہ مارکیٹ کے فنڈامنٹلز اسٹرانگ ہے. مارکیٹ کی یہ جو آپ کو پل بیک نظر آ رہا ہے، یہ ایک کریکشن ہے، میجر کریکشن، تو اس میں پینک ہونے کی ضرورت نہیں ہے. مارکیٹ ابھی بھی 1-2 سال اس میں اسٹرینتھ ہے، بلکہ کئی تو ایکسپرٹ سمجھتے ہیں کہ مارکیٹ سائیکلک اب نہیں چلے گی. مارکیٹ اب مسلسل جس طرح اس کی ڈیمانڈ بڑھتی جا رہی ہے، مارکیٹ کو نئے بائر جو ہیں وہ ملتے جائیں گے. اب ریٹیلر سے زیادہ مارکیٹ کو جو دوسرے ویلز ہیں وہ ڈرائیو کریں گے، تو اس کی ڈیمانڈ جو ہے کم ہوتی ہوئی نظر نہیں آ رہی. تو اس وجہ سے جو ہائپر لیکوڈ کا جو انویسٹر ہے، جس نے 10-10 کا سکسیزفلی پریڈکٹ کیا تھا کہ مارکیٹ ڈمپ کرے گی، اس نے جناب بی ٹی سی اور ایتھیریم کے اوپر اپنی لانگ پوزیشن سیٹ کی ہیں. اب اس کے بعد مارکیٹ مزید نیچے کریش کیا، پتہ نہیں اب اس کا کیا ہوا ہوگا. ایک اور میجر ڈیولپمنٹ ہے کرپٹو مارکیٹ کا 4 سالہ پرانا DeFi پروٹوکول بیلنسر، وہاں سے اگر میں غلط نہیں، اور اس کے پاس جو TVL ہے تقریباً 2 بلین سے زیادہ، اور کئی بار اس پروٹوکول نے اپنے آڈٹس بھی کروائے ہیں، اس کے باوجود وہاں پہ ہیکنگ ہوئی ہے. اس کو لے کر کے کرپٹو مارکیٹ میں اچھی خاصی چیٹر ہو رہی ہے. ٹھیک ہے، یہ تھی کرپٹو مارکیٹ کی لیٹسٹ نیوز اپڈیٹس. جاتے جاتے میں آپ کو یہ بتانا ضرور چاہتا ہوں کہ لینیا کے جو ٹوکن ہے اس کا برننگ میکانزم انہوں نے لائیو کر دیا، لیکن اس کی ریفلیکشن لینیا کی پرائس پہ آپ کو نظر نہیں آ رہی. میں آلریڈی آپ کو لینیا کے اوپر سیل ٹریڈ دے چکا ہوں. جو لوگ لینیا کے اوپر سیل ٹریڈ اوپن کر کے بیٹھے ہوں گے وہ اچھے خاصے میسو پروفٹ میں ضرور ہوں گے.